अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। ये सबसे पहले एक नोट देखें, ये तो 75 का नोट है फिलहाल। ये 75 रुपये का नोट है और कुछ अरसा पहले हुकूमत पाकिस्तान ने इसको छापा है। ठीक है। सबसे पहले तो इसमें ये बात है कि इसको छापने की क्या ज़रूरत थी यार। 75 साल की खुशी में 75 साल में आपने कौन सा ऐसा कारनामा सर अंजाम दे दिया भाई। 75 साल में आपने कौन सी तरक्की ऐसी कर ली है, या कौन सी आप तालीम की बुलंदियों को आपने छू लिया है, या कौन सी आपने गुर्बत कम कर दी है जो आपको ज़रूरत पड़ गई ये नोट छापने की। ये वैसे डिबेटेबल बात है। हाँ, मतलब आपने इसकी खुशी मनाई है ना, पाकिस्तान की सालगिरह की है कि आज पाकिस्तान को 75 साल पूरे हो गए। सही है। लेकिन 75 सालों में पाकिस्तान पीछे ही गया, आगे नहीं आया। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे। तो इनको ऐसे बेचारे ये जो हमारे जो लीडर्स हैं इनको बदनाम करने की क्या ज़रूरत थी। ये असल में ना जो कौमें होती है ना ऐसी कि जिनको यही नहीं पता होता कि उनका विजन क्या है, ठीक है, वो इस तरह की चीज़ों को खुशियां मना के ना तो वो खुश हो जाते हैं। अब ये देखें, नोट बनाने से क्या आप आवाम को मैसेज दे रहे हैं या पूरी दुनिया को क्या मैसेज दे रहे हैं। बिल्कुल भाई, आपका रुपया तो डी वैल्यू हो रहा है डे बाय डे, और आप 75 के नोट बना के बड़े खुश हो रहे हैं कि जी। और अवाम को भी देखिए ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया है। ऐसे ही। अब आपको पता ही है कि बैंकों में क्या सूरत हाल थी। जैसे 75 का नोट की खबर छपी है कि जी ये 75 का नोट छप चुका है, कॉल पे कॉल, फोन पे फोन कि जी हमें एक नोट चाहिए, हमें कहीं से भी ला दो एक नोट दे। लेकिन अब इसकी जो सिचुएशन है वो ऐसी हो चुकी है कि अब लोग मिन्नतें कर रहे हैं कि यार हमसे ये वापस ले लो। ना कोई दुकानदार ले रहा है, ना कोई बसों वाले ले रहे हैं, ना कोई रिक्शों वाले ले रहे हैं, मतलब कहीं भी ये नोट काबिल कबूल नहीं है। और उसके बाद जो सोने पे सुहागा हुआ है वो ये हुआ है कि जो पाकिस्तान का स्टेट बैंक है उसको ये बाकायदा सर्कुलर जारी करना पड़ा है कि इस नोट को जो मतलब नहीं लेगा उसकी शिकायत हमें करें। बिल्कुल। आपको अपने नोट पे इतना भरोसा नहीं था तो आपने इस तरह के नोट को क्यों छापा। और देखें, इस तरह की सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारी अफवाहें वैसे भी उड़ती रहती हैं। तो अब ये अफवाह जैसे फैली है ना कि 75 का नोट बंद हो रहा है, तो लोगों ने कोई वेरिफिकेशन नहीं की। बिल्कुल। कि बैंकों में जाके पता करें, स्टेट बैंक की हेल्पलाइन से पता कर लें। हर बंदे का किसी न किसी बैंक के साथ इंटरेक्शन जरूर होता है। बिल्कुल ऐसे ही। लेकिन उसके बावजूद वहां से क्रॉस वेरीफाई करना मुनासिब नहीं समझा और लेन देन इन्होंने बंद कर दिया। अब इस नोट को जब ये स्टेट बैंक ने ये नोट छापा है ना, तो जाहिर बात है हमें मतलब प्रॉपर एक फिगर का तो नहीं पता होगा कि इस नोट के छपने पे कितना खर्चा आया होगा। ऐसे ही है। अब जितने भी नोट इसके छपे हैं 75 वाले, जाहिर बात है करोड़ों अरबों रुपए में इसका खर्चा आया होगा, क्योंकि पाकिस्तान पूरे में सर्कुलेट होने हैं। ऐसे ही है। पूरे के पूरे जो 75 वाले नोट हैं वो बेकार हो चुके हैं। लोग लेने को तैयार नहीं है। इवन के बैंकर भी अगर कोई दे ना नोट तो वो लेने को तैयार नहीं, वो कहते हैं मार्केट में चल नहीं रहा। तो आप मुझे ये बता दें, जो बंदे भी हमारी वीडियो देख रहे हैं, कि जिन बंदों ने ये नोट छापा है, ठीक है, अगर वो इसको चला नहीं सकते थे, अगर वो हुकूमत की बात लोग नहीं मानते, तो इतने पैसे, इतने अरबों रुपए आपने क्यों ज़ाया किए। आम पब्लिक के ऊपर आपने टैक्स लगाना है इनको छापने के लिए, और आम पब्लिक ही जो है वो ये वसूल नहीं कर रही। यार, आप एक नोट की बात कर रहे हैं, फिलहाल यहाँ पे हर चीज़ में मिसमैनेजमेंट आपको नज़र आती है। ये क्या करते हैं, अब आपको पता है कि एक रोड बन रही है, अब उसकी सबसे पहले इन्होंने ये रिसर्च करनी होती है कि इसके नीचे कोई पाइपलाइन तो नहीं कोई बिछनी, कोई सीवरेज की, कोई टेलीफोन की, कोई गैस की। रोड बना देंगे ये, ठीक है। अच्छा, बाद में पता चलेगा 2 साल के बाद आ जाएंगे जी PTCL वाले, हमने यहाँ पे केबल डाल दी है जी, रोड उखाड़ देते हैं जी। ऐसे ही ठीक है। फिर गैस वाले आ जाते हैं। ऐसे ही इसी तरह सारे। कितनी अफसोस की बात है कि हमारे जो वसाइल हैं जो एक ही दफ़ा इस्तेमाल होने चाहिए, लेकिन प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल, प्रॉपर प्लानिंग से इस्तेमाल होने चाहिए, लेकिन किसी को कोई परवाह नहीं है। क्योंकि हुकूमत में जो बंदे हैं या जो भी हमारे जिम्मेदारान हैं उनको इस चीज़ से कोई फ़र्ज नहीं है। उनके लिए महंगाई हो जाए, उनके लिए गुर्बत मज़ीद बढ़ जाए, उनको कोई कंसर्न नहीं है, क्योंकि इसका सारा का सारा बोझ जो है वो गरीब आदमी, जो हमारे जैसे लोग हैं, उनके ऊपर आना है। और इसी तरह ये 75 वाले नोट के ऊपर हुआ है कि किसी भी प्लानिंग, कोई भी प्लानिंग नहीं की गई। ऐसे ही है। किसी डिपार्टमेंट से डिस्कस नहीं किया अगर इस नोट को छाप दिया गया।
اب یقین کریں میں میرے پاس یہ نوٹ تھے، چند نوٹ، اور میں بازار سے سامان لینے گیا ہوں، تو دکاندار نے مجھے فوراً ریفیوز کر دیا. اس نے کہا جی پائن اے نوٹ اسی کو نہیں جی لینے. مطلب دیکھیں کہ ایک پاکستانی کرنسی ہے اور اس پہ سب کچھ لکھا ہوا ہے اور اسٹیٹ بینک نے یہ چھاپا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور یہ بھی جو ہے وہ لوگ لینے کو تیار نہیں ہے. اب اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے، کیونکہ یہ جو نوٹ بینک میں یا صرف جا رہے ہیں نا، وہ واپس نہ تو پبلک نے لینے ہیں، نہیں لے رہے، اور وہ جائیں گے مین برانچ میں جائیں گے، یہ سارے ریسائیکل ہی ہونے ہیں، ریسائیکل ہو گے، اور دوسرے نمبر پہ یہ واپس نہ ان کی ڈیمانڈ آئے گی اور نہ یہ ری ایشو ہو گے. بالکل ایسا ہی ہے. تو اتنے اربوں روپے ضائع کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اچھا یہ اب ایک تو اس کا یہ ایک پہلو ہے کہ اس کو چھاپا، کیونکہ اس کے جو نقصان ہوا ہے وہ ایک علیحدہ چیز ہے. ٹھیک ہے. اچھا چلیں آپ چھاپ لیتے، آپ نے ایجوکیشن میں اتنی زیادہ ترقی کر لی ہوتی نا، تو آپ کے پاس ہوتا کہ یار ہم نے نا ایجوکیشن میں یہ لیول اچیو کر لیا ہے، بالکل، تو لہٰذا ہم نے 75 کا نوٹ چھاپنا ہے. چلیں جی ایجوکیشن میں آپ نہیں کر سکے، کیا آپ نے غربت اتنی ختم کر لی ہے؟ کیا غربت کی لکیر سے لوگوں کو اتنا اوپر اٹھا لیا کہ آپ کو خیال آ گیا کہ یار 75 سالہ ہم نے جشن منانا ہے، سیلیبریشن کرنی ہے. اچھا اس سے آگے چلیں جی، ہم پولیٹیکلی کیا اتنے میچور ہو گئے ہیں؟ آج بھی وہی جماعتیں 75 سالوں سے آپس میں لڑتی آ رہی ہیں، ان میں اتنی اسٹیبلٹی، ان کی سوچ میں میچورٹی ذرا بھی ابھی تک نہیں آئی کہ وہ ملک کو کسی اچھی ڈائریکشن کی طرف لے جائیں. بالکل ٹھیک ہے. ایز اے نیشن ہم کتنے میچور ہوئے ہیں، آج وہیں کھڑے ہوئے ہیں بھائی، بیک جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، بیک ہم تو پیچھے جا رہے ہیں. ہمارے جو نیبرز ہیں ان کو دیکھیں، ایسا ہی ہے. ہمارا 3 روپے کے برابر ہمارا روپیہ آ چکا ہے ان کا. یار دیکھیں اب انڈیا کی بات، ہم چلے چائنا کی بات، رشیا کی بات نہیں کرتے، ہم افغانستان کی بات کر لیتے ہیں، ہم بنگلہ دیش کی بات کرتے ہیں، ہم انڈیا کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اب افغانستان کل ابھی آزاد ہوا ہے تسلط سے امریکہ کے. ٹھیک ہے. ان کا جو ہے وہاں پہ روپیہ وہ مستحکم ہو رہا ہے اور ان کی جو انڈسٹری ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہے. جی پاکستان سے ان کا روپیہ ہے نا، پاکستان سے زیادہ اسٹرانگ ہے ابھی بھی. ہاں. اور 71 میں بنگلہ دیش ہم سے آزاد ہوا ہے. ٹھیک ہے. ان کی پروگرس دیکھ لیں، وہ 96 بلین ڈالرز کے ان کے ریزروز ہیں، ہمارے 3 بلین ڈالرز ہیں، اور وہ بھی مانگے تانگے کے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا بلال، میرے خیال میں نا ایک اور چیز، ایسی اچیومنٹس ہیں ان کی کچھ پاکستانیوں کی جس کی میرے خیال سے انہوں نے خوشی منائی ہے. وہ کون سی؟ جیسا کہ ذخیرہ اندوزی ہے، اس میں ہمارا لیول ہی کوئی نہیں ہے. ہم نے وہ لیول اچیو کیا ہے کہ کوئی حد حساب نہیں پوری دنیا میں، اس لیے انہوں نے سوچا ہوگا 75 کا نوٹ چھاپ لیں. ٹھیک ہے. رشوت خوری میں ہمارا کوئی ثانی نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہمارا عدالتی نظام دیکھ لیں، انصاف 129ویں نمبر پہ ہے. ہاں جی. اور ٹوٹل میرے خیال سے 140 کی رینکنگ ہے، 129 میں ہم تقریباً سب سے ڈاؤن ہے. یار اس میں کچھ جو سب سے جو نیچے ملک ہے نا یاسر، ان میں پتہ ہے کون ہے؟ جو جنگ زدہ علاقے ہیں، جن میں ایران، افغانستان، ان جیسے ملک ہے. مطلب ہمارے ملک دیکھیں کس جگہ پہ جا کے کمپیئر ہو رہے ہیں. ایسے ہی کہ بھائی مانی میں ہم بہت آگے ہیں، تو اس کی ان کو خوشی ہو رہی ہے، لیکن ایز اے مسلم، ایز اے پاکستانی ہمارے سر شرم سے جھکے ہوئے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. ہمیں 75 کا نوٹ ضرور چھاپنا چاہیے. میں دعا کروں گا کہ 100 سالہ خوشی میں کوئی اسپیشل یہ نوٹ چھاپے. ویسے تو ہے 100 کا بھی نوٹ، لیکن کوئی اسپیشل سا نوٹ چھاپے. لیکن اس ٹائم تک ہم اتنے میچور، اتنے پروگریس کر چکے ہوں کہ ہم دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال سکیں. ہم ایک خوددار قوم کی طرح اور ایک ابھرتی ہوئی قوم کی طرح ہم سر جو ہے، ہمارا سر جو ہے نا وہ فخر سے بلند ہو، پھر ہم وہ خوشی منائیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور نوٹ چھاپنے پہ فوکس مت کریں. جو ہماری معیاری زندگی ہے، ہمیں تعلیم دیں، ہمیں صحت دیں، ہمیں امن و امان دیں، اور ہمارے لیے نوکریاں یا پھر جابس پیدا کریں، یا پھر کاروبار کے آسان مواقع پیدا کریں. اس چیز سے ملک ترقی کرتا ہے، نوٹ چھاپنے سے ملک ترقی نہیں کرتا. یہ تھی آج کی ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.